अस्सलामु अलैकुम। कार्लोस उस्मान सीजन 4 की पहली एपिसोड के आगाज में हमें एक बहुत बड़ा किला दिखाया जाता है जिसके अंदर और बाहर लोगों का जम्मे गफीर होता है। इसके बाद हम देखते हैं कि कुछ बाज़ंतीनी जंगजू सामने आते हैं जो अपने मखसूस अंदाज में शोर करके वहां पर मौजूद तमाशाइयों का जोश बढ़ाते हैं और वो तमाम जंगजू अजीम रूम की आवाज़ें बुलंद कर रहे होते हैं और वहां पर मौजूद तमाशाइयों में उस्मान और इसके जांबाज भी खामोशी से ये सब तमाशा देख रहे होते हैं। इसके साथ ही एक बाज़ंतीनी कमांडर कुछ कैदी लेकर वहां आता है। नाजरीन, ये कमांडर कोई और नहीं बल्कि उस्मान का जांबाज सिपाही कोनूर होता है। तुर्क कैदियों को देखकर लोग जोश में नारे लगाना शुरू कर देते हैं और उस्मान परेशान हो जाता है। इसके साथ ही एक बाज़ंतीनी गवर्नर आता है। गवर्नर के आते ही उस्मान के सिपाहियों और करीबी साथियों में तालमेल शुरू हो जाता है। कोनूर के इशारे पर बाज़ंतीनी सिपाही तमाम कैदियों की जंजीरें खोल देते हैं। इसके बाद कोनूर अपने दोनों हाथ फैलाते हुए कहता है, मुकद्दस रूम के लोगों, खेल शुरू हुआ जाता है। कोनूर एल बाज़ंतीनी सिपाही के पास जाता है और कहता है, कुल्हाड़े वाला, जंगों का तजुर्बेकार। फिर एक कैदी के पास आकर गुस्से से कहता है, लड़ो अपनी आज़ादी के लिए। इसके बाद शहंशाह अंद्रे निकोस के आते ही किले में बाजे बजना शुरू हो जाते हैं। पूरा किला शहंशाह को खुश आमदीद कहता है। इसके बाद एक बाज़ंतीनी सिपाही जरकोताई और तुर्गत के पास आता है और कहता है, सब नारे लगा रहे हैं, तुम दोनों में जोशो खरोश क्यों नहीं है? जरकोताई इसे रूमी जुबान में जवाब देता है, खामोश रहना फलसफी होने की अलामत है। जवाब सुनकर बाज़ंतीनी सिपाही आगे बढ़ जाता है। तुर्गत जरकोताई से पूछता है, तुमने इसे क्या कहा कि वो आसानी से चला गया? जवाबन जरकोताई कहता है, मैंने इसे कहा कि खामोश घोड़े को लात मारना जुल्म है। फिर शहंशाह लोगों से मुखातब होते हुए कहता है, मनसूख शुदा रिवायात वापिस आ गई हैं क्योंकि रोम को जंग के लिए तैयार रहना चाहिए। रोम की ताकत वापस आ गई है। इसके साथ ही शहंशाह अपने तख्त पर बैठ जाता है और कहता है, लड़ाई शुरू होने दो। ये सुनकर कैदी हथियार उठा लेते हैं और फिर उस्मान कहता है, तुमने तफरी के लिए खून बहाया। इसके बाद खौफनाक खेल का आगाज होता है। वैशी जंगजू मासूम कैदियों पर टूट पड़ते हैं। ये देखकर शहंशाह कहके लगाकर हंसता है और अपने कैदियों को पिटता हुआ देखकर उस्मान और इसके सिपाही मैदान में कूद जाते हैं। तो नाजरीन, उस्मान रोम कैसे गया, क्या हुआ, अब देखते हैं एक दिन पहले का मंजर। एक दिन पहले के मंजर में हम देखते हैं उस्मान तैयार हो रहा होता है। उस्मान की तैयारियों के साथ एक आवाज गूंजती है, रियासत का बानी उस्मान गाजी, सारी दुनिया आपके हुक्म पर है। आपकी रियासत सारी दुनिया में फैल जाएगी जिसकी बदौलत दुनिया तरक्की करेगी। इसके साथ ही उस्मान की बेटी भागकर शेख अदाबाली के पास जाती है और शेख के हाथ का बोसा लेती है जबकि शायर नज़म गा रहा होता है, मेरे अंदर की चिंगारी जल जाएगी, उस्मान साहब की रियासत की बदौलत दुनिया तरक्की करेगी। सारा शहर खुशी का समा पेश कर रहा होता है और खान अलाउद्दीन, तुर्गत और बाकी लोग भी वहां पर मौजूद होते हैं। शायर मजीद कहता है, इसकी रियासत और इसकी सरहदें अल्लाह की मर्जी के मुताबिक होंगी। वो रियासत जो अल्लाह ने उस्मान को अता की, दुनिया इसकी बदौलत तरक्की करेगी। इसके बाद उस्मान भी वहां आ जाता है। इस वक्त शायर के अल्फाज होते हैं, वो मुल्क के मजलूमों के लिए मददगार हाथ बढ़ाएगा और जालिमों के लिए इसका हाथ बहुत सख्त होगा। वो रियासत जो अल्लाह ने इसको अता की, दुनिया इसकी बदौलत तरक्की करेगी। इसके बाद उस्मान सेन में पहुंचकर सबको सलाम करता है। जवाबन तमाम लोग सीने पर हाथ रखकर उस्मान के सलाम का जवाब देते हैं। फिर उस्मान कहता है, अल्लाह का शुक्र है हमने ये दिन देखा, आज हमारी पहली अदालत लगेगी। हम जानते हैं कि फजल खुदा की तरफ से आता है, हमारा वाहिद मकसद काबिल होना है। अल्लाह की तमाम नियामतों का शुक्रिया। इसके साथ ही सदके के लिए एक बकरे को लाया जाता है और शेख अदाबाली उस्मान के पास आकर कहते हैं, अल्लाह आपकी राहें आसान करे उस्मान साहब, इस्लाम की खिदमत करने वाले बहादुरों को अल्लाह फतह अता करे। इस पर तमाम लोग आमीन कहते हैं। इसके साथ ही उस्मान दुम्बे की गर्दन पर छुरी फेर देता है। उस्मान खड़ा होकर कहता है, अल्लाह कबूल करे। सब लोग आमीन कहते हैं। इसके साथ ही शहर के ढोल बजना शुरू हो जाते हैं। दो तुर्क सरदार शहर में दाखिल होते हैं। शहर के लोग बहुत बेहतरीन अंदाज में बेंदर और ओरतम का इस्तकबाल करते हैं। एक तुर्क सिपाही ऊंची आवाज में कहता है, ए लोगो, ये सरदार बेंदर हैं, इनका इस्तकबाल करो। जवाबन बेंदर और ओरतम सीने पर हाथ रखकर लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं। इसके बाद बेंदर और ओरतम अपने घोड़ों से उतरकर आगे बढ़ते हैं और ओरतम कहता है, ये येनी शहर है? जवाब में बेंदर कहता है, बिल्कुल ये येनी शहर है। एक कबीले में रहने वाला उस्मान अब शहर से लोगों का मुकाबला कर रहा है। इस पर ओरतम कहता है, बेंदर साहब माशा अल्लाह कहें, नहीं तो लोग कहेंगे आप हसद कर रहे हैं। ये सुनकर बेंदर कहता है, माशा अल्लाह, मैं खुश हूँ, हम इसकी तरक्की से फायदा उठाएंगे और हम खुश होंगे। उस्मान वो वाहिद शख्स है जिसकी हिमायत की जा सकती है।
ہم عثمان کو جو کچھ دیں گے اس کا بدلہ بھی ملے گا۔ اوکتم کہتا ہے ہم ہمیشہ ان کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا، ہمیں دگنا ملے گا انشاءاللہ۔ جواباً بیندر کہتا ہے بالکل، جب تک ہم عثمان صاحب کے ساتھ ہیں تو ہمیں نوازا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی وہ سب آگے بڑھ جاتے ہیں، جبکہ ہم دیکھتے ہیں صحن میں دو شخص آپس میں بات کر رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں یہاں تک کہ ایناگول بھی اب ہمارا وطن ہے۔ جواباً دوسرا سپاہی کہتا ہے بالکل بالکل، لیکن کیا ہوگا اگر ہم غلط فہمی کا شکار ہوئے؟ یہ سن کر سردار بیندر آگے بڑھتا اور کہتا ہے آپ لوگ کیا دیکھ رہے ہیں؟ تمام فصل جمع کر دی گئی ہے، درختوں کو کاٹ کر کشتیاں بنا دی گئی ہیں، ہم کافروں کی طرح سفر کر رہے ہیں۔ عثمان صاحب ہمارے سربراہ ہیں، کسی کو گھبرانا نہیں چاہیے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں عثمان اندر کمرے میں نماز ادا کر رہا ہوتا ہے۔ نماز کے بعد دعا میں کہتا ہے اے ہر چیز کے مالک، اے اللہ ہر چیز تیری ہی طرف سے ہے، یا میرے رب مجھے امانت دی گئی اس سرزمین کو خوشحال بنانے میں میری مدد فرما، مجھے شرمندہ مت کرنا، یا میرے رب مجھے ان سرزمینوں میں اسلام کا پرچم لہرانا نصیب فرما، آمین۔ دعا کے بعد عثمان سپاہیوں کے ساتھ آگے بڑھتا ہے اور ایک آواز گونجتی ہے با ادب عثمان صاحب تشریف لا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی عثمان اپنے تخت کے پاس پہنچ کر اپنا ہاتھ سینے پر رکھ کر سب کو سلام کرتا ہے۔ اس کے بعد سب سرداران یہی عمل دہراتے ہیں اور سب کے بیٹھ جانے کے بعد عثمان کہتا ہے پہلے تمام مسائل پر جرگے میں بحث ہوتی تھی، اب نیا دور ہے تو طریقے بھی نئے ہوں گے۔ ہم یہ فتح نہیں بلکہ کوشش فرض کرنے والے اللہ کے 99 ناموں کے ساتھ اس جرگے کا آغاز کرتے ہیں۔ عثمان کہتا ہے مجھے تمام تر مسائل سے آگاہ کیا جائے۔ جواباً آگ تیمور کہتا ہے خانہ بدوش ہجوم آ رہے ہیں، حضور ہم ان سب کو اپنے ساتھ شامل کر رہے ہیں۔ پھر ترگت کہتا ہے اگر ہمارے خانہ بدوش بھائی اسی طرح آتے رہے تو جنگ کے وقت ہمیں اتنے گھوڑے نہیں ملیں گے۔ یہ سن کر عثمان کہتا ہے ماشاء اللہ وہ برکتیں لے کر آ رہے ہیں۔ بیندر صاحب اب آپ بتائیں کیا حالات ہیں؟ سردار بیندر کہتا ہے اللہ کا شکر ہے تلواروں کے ڈھیر لگ رہے ہیں۔ عثمان پوچھتا ہے اور کارا آغاش کا کیا ہوگا؟ اوکتم صاحب مجھے صورتحال سے آگاہ کریں۔ سردار اوکتم کہتا ہے حضور ابھی کے لیے ٹھیک ہے، لوگ جو کچھ پیدا کرتے ہیں وہ اپنے لیے بمشکل پورا ہوتا ہے۔ تو عثمان کہتا ہے نہیں اوکتم صاحب، کارا آغاش ایک اہم جگہ ہے، اس کی سرحد کافروں کے ساتھ ملتی ہے اور مار ماراجک کے نزدیک اس کی ایک خاص اہمیت ہے۔ یہ سن کر بیندر پوچھتا ہے حضور مار ماراجک کیوں خاص ہے؟ جواباً عثمان کہتا ہے فتح کا دروازہ مار ماراجک ہے، قسطنطنیہ اس وقت مشکل میں ہے، اس سے پہلے کہ وہ پھر سے سب کو ایک کریں ہم فتح کے لیے جا رہے ہیں۔ اس کے بعد قسطنطنیہ کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر کینٹاکوزینس شہنشاہ اندرینکوس سے کہتا ہے ہمیں کچھ بھی کر کے عثمان کو روکنا ہوگا، عثمان ہمارے لیے بہت خطرناک بنتا جا رہا ہے، دن بہ دن اس کی طاقت میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، اگر اسی طرح چلتا رہا تو وہ دن دور نہیں جب عثمان ہم پر حاوی ہو جائے گا۔ اندرینکوس کہتا ہے فی الحال میں کچھ نہیں کر سکتا اور اس بات کو اچھی طرح جان لو۔ کینٹاکوزینس کہتا ہے اس طریقے سے روم کی سلطنت نہیں بچائی جا سکتی۔ کینٹاکوزینس مزید کہتا ہے پپاسی ہماری مدد کو تیار ہیں، ہم کروس ایڈس کی مدد کے ساتھ عثمان کو آسانی کے ساتھ ختم کر سکتے ہیں۔ اندرینکوس اس پر کہتا ہے صرف بے وقوفی اس پر یقین کر سکتے ہیں، تم کس طرح کیتھولک پر بھروسہ کر سکتے ہو؟ تم نے ماضی سے سبق نہیں لیا؟ سن لو کینٹاکوزینس، کیتھولک اور ہمارے دشمنوں میں کوئی فرق نہیں۔ جواباً کینٹاکوزینس کہتا ہے کہ تم عثمان سے تو معاہدہ کر سکتے ہو مگر کیتھولک سے نہیں، کیوں؟ میری بات یاد رکھنا، اگر ہم نے کیتھولک کو ساتھ نہیں ملایا تو ایک دن عثمان ہم پر چڑھائی کر دے گا۔ شہنشاہ غصے سے کہتا ہے کیا میں تمہیں ایک بزدل دکھائی دیتا ہوں؟ کینٹاکوزینس کہتا ہے میری بات کا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا، میں تو بس بتا رہا ہوں اگر ہم نے دشمن کو صحیح وقت پر نہیں مارا تو ایک دن وہ ہم پر حملہ کر کے ہم سے ہماری طاقت چھین لے گا۔ اندرینکوس پوچھتا ہے کیا تم میرا ساتھ تو نہیں چھوڑ رہے؟ کینٹاکوزینس اس پر جواب دیتا ہے نہیں، میں مرتے دم تک آپ کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا۔ ناظرین، کورلوس عثمان سیزن 4 کی پہلی ایپیسوڈ کا دوسرا پارٹ بھی بہت جلد ہمارے اسی چینل کے اوپر اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، شکریہ۔